बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तब्दीली प्रोग्राम के साथ बिलाल अहमद और मामू पीटीआई एक नए एपिसोड के साथ आपके सामने जो है हाजिर खिदमत है। इस वक्त हम गुलाम मोहम्मद गोट और याकूब शाह बस्ती 2 के दरमियान जो है वो खड़े हैं। यहाँ पे तकरीबन जो है 2500 फीट का जो है पानी का नया लाइन लगाया गया। 25 साल से जो है पानी का मसला था। यहाँ पे जो है बोरिंग के पानी जो है वो इस्तेमाल किए जाते थे। वज़ीर आज़म के तरक्याती फ़ंड से MNA आफ्ताब जहांगीर साहब ने एक बड़ा इक़दाम उठाया और यहाँ पे जो है अल्हम्दुलिल्लाह अब ये इन इलाकों के लोगों को जो है मीठा पीने का पानी जो है घरों में जो है वो मिल रहा है। इस हवाले से मज़ीद हम जो है देखते हैं इलाके के लोग क्या कहते हैं और क्या क्या तरक्याती काम हुआ है। मेरे साथ मामू PTI भी मौजूद है और सईद रसूल भाई भी मौजूद है। इनसे भी और इलाके के लोग भी मकीम भी यहाँ मौजूद है, उनके थोड़ी सी राय लेते हैं। मामू अस्सलाम वालेकुम। आई एम मामू PTI फ्रॉम कराची। इसे कहते हैं तब्दीली प्रोग्राम में हम हाजिर हैं। वही NA 252 है, ये MNA आफ्ताब जहांगीर साहब हैं यहाँ के, UC 5 है ये हम उसके दूसरे पॉइंट पे आए हुए हैं। गुलाम मोहम्मद गोट है और यहाँ मज़ीद 2-3 गोट इस सीवरेज की लाइन को लगते हैं। यहाँ पे हमने ड्रिंक वाटर की 2500 फीट की लाइन डाली है और 1700 फीट सीवरेज की लाइन डली है, जो 3 से 4 गोटों को ये लाइन जो है सहूलत देती है। आइए हम आपको दिखाते हैं कि कराची पैकेज में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची को जो फंड दिया है उसी से ये माशाल्लाह तरक्याती काम हुए हैं। MNA आफ्ताब जहांगीर साहब ने कराए हैं और ये NA 252 है माशाल्लाह से। ये देखिएगा माशाल्लाह। शुक्रिया वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, आपने कराची पैकेज में कराची को जो फंड दिया है उसी से कराची के तमाम MNAs अपने एरिया में तरक्याती काम करा रहे हैं। हम इसे कहते हैं प्रोग्राम हमने शुरू करा है इंसाफ TV से बिलाल अहमद के साथ, और हम मुख्तलिफ एरिया में जाके ये तरक्याती काम दिखाएंगे। शुक्रिया। करना है मेरे साथ इलाके के ज़िम्मेदार सईद भाई मौजूद हैं। सईद भाई आप बताइए यहाँ पे किस हवाले से काम हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सईद रसूल है और मैं डिस्ट्रिक्ट वेस्ट का एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हूँ। और यहाँ माशाल्लाह NA 250 में पूरे हल्के में काम हुआ है। जब इलेक्शन थे तो लोग कह रहे थे कि भाई ये MNA डिफेंस से आया हुआ है और ये जीतने के बाद फिर ये डिफेंस में होगा, आप लोग इसको डिफेंस में ढूंढोगे। लेकिन अल्लाह के फजल करम से कि वो लोग जिन्होंने ये बातें कह रहे थे अब आज उनके मुँह काला हो गया और अल्लाह के फजल करम से लम्हा ब लम्हा हमारे MNA हमारे दरमियान रहते हैं और हर गमी खुशी में आवाम के साथ रहते हैं। और जितने फ़ंड आया यहाँ माशाल्लाह पूरे हल्के में लग चुका है। हम इस टाइम पे मौजूद है मंगोपीर UC 5 गुलामत गोड में। यहाँ पिछले 25 सालों से लोग बोरिंग के पानी पी रहे थे और यहाँ पानी का बिल्कुल बुरान था और 2500 फुट जो है ना माशाल्लाह यहाँ पानी का लाइन डला गया, जो आज जो है ना इस तरफ पीने के पानी का, जो इस तरफ याकूब शाह 2 भी इसी पानी को इस्तेमाल कर रहा है और गुलामत गोट, आगे उमर गोट, मरी गोट, और इंशाल्लाह 3000 फुट जो ना मंजूरी अभी इस फंड में हुआ है। और साथ साथ में हम यहाँ के 1700 फीट जो है ना सीवरेज का लाइन भी डाला गया, जो यहाँ माशाल्लाह काम हुआ है NA 250 में MNA आफ्ताब जहांगीर के उसमें हुआ है, फ़ंड से हुआ है। और आजी अब्दुल मनान के क़यादत में सरबराही में उसके टीम की मौजूदगी में माशाल्लाह यहाँ काम हुआ है। बाकी यहाँ के लोग इलाके के लोग भी मौजूद हैं। आप इन इलाके के इज़हार ख़यालात भी पूछेंगे। पिछली हुकूमतों में ने जो 25 साल से यहाँ पे कोई तरक्याती काम नहीं कराए, आप रेजिडेंट्स यहाँ का ये कह रहे हैं कि 25 साल तक नज़रअंदाज किया गया है। ये मंगोपीर का एरिया है। तो माशाल्लाह से वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो कराची पैकेज में फ़ंड दिया है उसी से ये तमाम तरक्याती काम MNA आफ्ताब जहांगीर साहब ने अपने एरिया में कराए हैं। तो यहाँ के रेजिडेंट्स से हम पूछते हैं कि वो कितने खुश है ये तरक्याती काम से। एक रेसिडेंट से बात करने से पहले थोड़ा सा हम आपको विज़िट कराते हैं कि आप एंड तक देखें कि कहाँ से जो है पानी की लाइन लेकर आए और ये पूरी पानी की लाइन यहाँ पे जो है वो लगाई गई है। ये आप देख सकते हैं कि एंड से जो है ये पानी का सिलसिला जो है
وہ شروع ہوا ہے، اور تقریباً 2500 فٹ جو ہے لمبی لائن لا کر یہاں پہ علاقے کے لوگ جو ہے اب ماشاءاللہ میٹھا پانی جو ہے اپنے گھروں میں جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سامنے یہ بورنگ کی ہوئی ہے، یہاں پہ یہ ہر گلی کے اندر بورنگ تھی۔ 25 سال سے یہ علاقے کے لوگ بورنگ کا پانی جو ہے وہ استعمال کرنے پر جو ہے مجبور تھے۔ آج جو ہے الحمدللہ ان کے گھروں کے اندر جو ہے یہ پانی پہنچ گیا ہے۔ اب ہم کچھ علاقے کے لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں ان کے خیالات۔ جی کون بات کریں گے؟ شہزاد بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ آج انصاف ٹی وی آپ کے علاقے میں آئی ہوئی ہے، تو یہ MNA آفتاب جہانگیر صاحب نے وزیر اعظم کے ترقیاتی فنڈ سے جہاں جو علاقے میں کام کروائے ہیں اس حوالے سے آپ مطمئن ہیں، اور کیا کام کروایا اور مزید آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا بہتری آ سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں یہ عرصے دراز سے یہاں جو ہے لائن کا پانی نہیں آتا تھا، تو لوگ بورنگ سے ادھر ادھر سے اپنے پانی کا بندوبست کرتے تھے۔ حالانکہ یہ پیپلز پارٹی کا ایک گڑھ تھا یہ علاقہ، جو پی کے نمائندے منتخب ہو کے یہیں سے آتے ہیں اور یوسی بنتی ہے یہی علاقوں سے۔ انہوں نے لوگوں کے ساتھ اتنا زیادتی کیا، عرصہ دراز سے نہ انہیں پانی دی گیا، نہ ان کے لیے سیوریج بنائے گئے، نہ ان کے روڈوں کی آپ حالت دیکھ لیں، نہ کوئی ہاسپٹل ہے، نہ کوئی زندگی کا کوئی ایسا جس میں ہم ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم جانوروں کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ اور ہم آفتاب جہانگیر صاحب آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے علاقے کی طرف سے کہ آپ نے 25 سے 26 نے نہیں دیا، اور ہمارے علاقے میں جو آپ نے وعدے کیے اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے اپنے وعدے وفا کیے، تو ہم یہ کریڈٹ جاتا ہے آفتاب جہانگیر صاحب کو، ہمارے علاقے کی طرف سے، حاجی منان ان کے کوآرڈینیٹر کو اور ان کی ٹیم ہے جس طریقے سے یہ بھائی ہے۔ تو ماشاءاللہ بڑا بہترین کام ہوا پٹائی کے دور میں، اور ہم خان صاحب کے ہمیشہ سپاہی ہیں اور ٹائیگر ہیں، ٹائیگر رہیں گے۔ اور پیپلز پارٹی والوں کو میں چیلنج کرتا ہوں، بابا ادھر آؤ، ادھر آؤ، یہ دیکھو یہ برسوں صدیوں سے لوگ پیاس سے مر رہے، گرم چشمے کا پانی صاف پیتے ہیں، ہمارے بچوں کا حال دیکھو، ادھر گھماؤ، یہ دیکھو۔ ارے ظالم پیپلز پارٹی والوں، تم کو یہ معصوموں پر ترس نہیں آیا؟ آج آفتاب جہانگیر MNA بنا تو یہاں کے لوگوں کی آنکھیں کھلی کہ شعور کسے کہتے ہیں۔ شعور اسی کو کہتے ہیں جو لوگوں کے کام کر کے دکھاتا ہے، جو معاہدے کرتا ہے معاہدے پہ وفا پاتا ہے۔ آج ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہاسپٹلوں کے لیے بھلک رہے ہیں، اس کی ذمہ دار جو ہے سندھ گورنمنٹ ہے، زرداری ہے، اور یہ مراد علی شاہ صاحب آنکھیں کھولو۔ کورونا کا جو آپ فنڈ کھا گئے، ابھی تو تمہارے کو کوئی کھانے کا آگے راستہ نہیں ہے سائیں۔ ابھی اللہ رسول کا واسطہ خان صاحب کو چھوڑو، علاقے کے سارے کام مکمل کرنے لوگوں نے، اور الحمدللہ یہ پورا یاکوشا بستی اور غولان گوٹ اتنے خوش ہیں یہاں کے لوگ۔ ارے بابا ماؤں نے سر سے دوپٹے اٹھا کے دعائیں کی آفتاب جہانگیر کے۔ وہ پیپلز پارٹی والوں، وہ بھٹو کو زندہ کرنے والوں، بے وقوفہ بھٹو کب کا شہید ہو گیا، پیپلز پارٹی اس کے ساتھ دفن ہو گئی گڑی خدا بخش میں۔ جو ہم بھی اس پارٹی کے جھالے تھے، یہ ڈاکوؤں کا راج ہے، یہ جت ہے، جت ہے، زرداری نہیں، یہ جت ہے۔ میں اس کو جانتا ہوں، یہ اٹھ چلانے والے کا بچہ، اس نے بھٹو خاندان کو ختم کر دیا۔ انہوں نے بھٹو کی آج تک کوئی نشانی نہیں چھوڑی، انہوں نے اس کی بیٹی کو مار دیا، اس کو مار دیا۔ کیا زرداری اس اقتدار سے ڈوب مر تو اچھا ہے، میں کہتا ہوں۔ ارے تیرے کو 8 سال ملے، 5 سال ملے، تو نے آج تک بیوی کا فائل نہیں کھلوایا، کیوں؟ کیونکہ قاتل تو ہے، مرتضیٰ کا بھی قاتل تو ہے۔ ارے ہم بھٹو کا یہ کریڈٹ عمران خان کو اس لیے دیتے ہیں کہ اس کے اور ذوالفقار علی بھٹو کے منشور میں کوئی رد و بدل نہیں، تو اس لیے جتنے ناراض کارکن تھے سب نے 2018 میں PTI میں شمولیت کی، اور بھرپور طریقے سے عوام کو ریلیز دیا گیا PTI کی طرف سے۔ مطمئن ہیں آپ؟ بالکل، ہم بالکل 2000 ابھی انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن میں کی آپ کا ووٹ جو ہے کس کو ووٹ دے گا؟
बाबा ज़ाहिर बात है पीटीआई को ही देगा। मुतमईन है पीटीआई? बिल्कुल मुतमईन है हमारे लोग, इंशाअल्लाह ताला यूसी पीटीआई बनाएगी। अच्छा सईद भाई, आपसे एक बात करनी है। जी मामू भी है, हमने देखा है, ये बच्चों को भी देख रहे हैं, ठीक है, ये सड़कों के ऊपर जो है वो खेल रहे हैं। तो आइंदा प्रोग्राम में कोई बच्चों के लिए यहाँ कोई छोटा सा पार्क का कोई इंतज़ाम किया जा सकता है। एजुकेशन का तो खैर करना ही करना है, लेकिन मुझे बड़ा दुख हो रहा है कि इन बच्चों को यहाँ पे इस हालत में देखूं। तो इस हवाले से कोई प्रोग्राम है आप लोगों का कि बच्चों के लिए कोई पार्क का इंतज़ाम किया जाए? बिलाल भाई, मैं इस हवाले से ये कहना चाह रहा हूँ कि सबसे पहले तो हमारा शहजाद बलोच ने बहुत बेहतरीन अंदाज से आपको यहाँ के जो ना इलाके के हालात से आगाह किया कि पिछले 25 सालों से लोगों के साथ क्या होता जा रहा है। और जहाँ तक आप बात कर रहे हैं एजुकेशन की तो पूछो मत कि यहाँ के सरकारी स्कूलों के क्या हालात है। वहाँ जो ना नशेई लोग नशे करते हैं, ठीक है, टीचर मौजूद नहीं है, छतें गिरे हुए, ऐसा हालात है। तो MNA साहब ने ये कौमी असम्बली में भी इस चीज़ को उठाया था, हमने हमारे MNA साहब को विज़िट भी कराया। लेकिन यहाँ बदबख्ती ये है कि जो 18वीं तरमीम है, ठीक है, सूबों के खुद मुख्तियारी मसला सबसे बड़ा यही, अल्लाह इस 18वीं तरमीम को भी ख़त्म करे। और इंशाअल्लाह ताला हम आपने तहत आपकी मदद, जैसा हमारे MNA साहब ने माशाअल्लाह काफ़ी जगहों में अपने उससे जो ना फंड से यहाँ की स्कूलों के बारे में, टीचर्स के सिस्टम में बहुत बेहतरी इंशाअल्लाह ताला ला चुके हैं और कोशिश कर रहे हैं। हम लोग कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। बाकी इंशाअल्लाह ताला देखते हैं। अब बुनियादी जो सहूलियात है, बुनियादी जो हवाम का हकूक़ है, देखो बिलाल भाई, एजुकेशन, तालीम, इन चीज़ों से तो हमें बहुत दूर रखा गया। यहाँ हमें गटर में फंसाया, यहाँ पीने के पानी नहीं मिल रहा है, यहाँ बच्चों के हालात देखो। जब यहाँ हम लोग गटरों में और ये मसाइल में फंसेंगे तो एजुकेशन में हम कैसे बात करें? बहुत शुक्रिया सईद भाई, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये सारा डेवलपमेंट का काम जो है बल्दिया का है, ठीक है। अब बल्दिया जो है वो काम नहीं कर रही है। MNA आफ्ताब जहांगीर या कोई भी MNA, उनका काम लेजिस्लेशन का है। वो असम्बलियों में जाते हैं और इलाके के हवाले से लेजिस्लेशन करवाते हैं। उनका ये जो सीवरेज सिस्टम है, पानी का मसला है, पार्क का मसला है, सड़कों का मसला है, वो बल्दिया का है। तो ये बेइंतहा ज़रूरी है कि आइंदा बल्दियाती इलेक्शन में मेयर जो है वो PTI का आए, ताकि जो है बल्दियात के ज़रिए जो है बेहतरीन अंदाज में जो है PTI आवाम की खिदमत कर सके। एक बात मुझे मामू से करनी है। मामू, हम तकरीबन सुबह से सर्वे कर रहे हैं इस इलाके का। हमने तो देखा बहुत बुरा हाल है, सड़कें टूटी फूटी है, ठीक है, कोई निज़ाम नहीं है, बच्चों को इसी तरह सड़कों के ऊपर घूमते फिरते देख रहे हैं, कोई SOP का ख्याल नहीं हो रहा है। तो मामू, ये तो जो फ़ंड मिल रहे हैं, अल्लाह का बड़ा करम है कि ये भी मिल रहे हैं इमरान खान की तवस्सुस से, लेकिन ये फ़ंड तो बहुत कम नज़र आ रहा है। बहुत पसमानदा एरिया है ये, 25-30 साल से पसमानदा रखा गया है। इनसे वोट लेके और मिनिस्टर बन के और MNA बन के पिछली हुकूमतें जा चुकी थी, मज़े लूटते थे। तो अब ये सब हमारे हिस्से में आया है, ठीक है। अब हम करेंगे इंशाअल्लाह। मज़ीद फ़ंड की ज़रूरत है NA 252 को, क्योंकि यहाँ पे हम विज़िट करके आए हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे। ये तो हमने जो इंसान की बुनियादी ज़रूरियात है, पानी, पीने का पानी हो, सीवरेज का सिस्टम हो, ये रोज़मर्रा के, इसका तो हमने माशाल्लाह से हो रहा है। वज़ीर आज़म के फ़ंड से कराची पैकेज में मैंने आफ्ताब जहांगीर करा रहे हैं, मगर मज़ीद फ़ंड्स की इस एरिए को ज़रूरत है। मज़ीद डेवलपमेंट चाहिए, सड़कें बननी है, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता वो भी होगा अल्लाह के फजल। बहुत शुक्रिया। अब इलाके के और किसी भाई से, ये हमारे एक भाई हैं। भाई क्या नाम है आपका? मेरा नाम फिदा हुसैन है। फिदा भाई, कैसे हैं? खैरियत से हैं? शुक्र अल्लाह। आज इंसाफ TV आपके इलाके में आपके मसाइल को देखने के लिए आई है और हमारे वज़ीर आज़म के फ़ंड से जो तरक्याती काम हुए हैं उसका आई विटनेस करने के लिए आए हुए हैं। तो आप क्या कहते हैं, मुतमईन है, कुछ काम हुआ है आपके इलाके में? मैं तो पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जो है ना यहाँ के हमारा हौसला अफजाई किया। और दूसरी बात ये कि ये जो इलाका आप देख रहे हो ना, गुलाम अहमद कोट और याकूब शाह बस्ती, इसमें जो है ना कम से कम 8-10 साल से जो है ना पीपल्स पार्टी जीतता हुआ रहा है।
اور اس علاقے کو جو ہے نا بالکل نظر انداز کیا ہوا تھا. یہ آپ دیکھ رہے ہو یہ روڈ جو ہے نا یہ بالکل اتنا گندا تھا کہ یہاں جو ہے نا نہ بچے جا سکتے تھے نہ لیڈیز جا سکتے تھے. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے جو ہے نا آفتاب جہانگیر کو یہاں پہ لایا, ان کو یہ سب حالات سے آگاہ کیا, اس کے بعد وہ جیت گئے. تو ماشاءاللہ جو ہے نا میں آفتاب جہانگیر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو ہے نا اس علاقے پہ جو ہے نا نظر ڈالا, تو اس علاقے کا پورا جو سیوریج کا نظام ہے وہ جو ہے نا کمپلیٹ کر دیا. اور دوسری بات یہ کہ یہاں کے لوگ جو ہے نا وہ پانی کے لیے ترس رہے تھے, یعنی کہ بوند بوند کے لیے ترس رہے تھے. بورنگ کے پانی سے پی کے ان کے جو ہے نا گردے خراب ہو گئے تھے. تو اللہ کا شکر ہے کہ MNA صاحب نے جو ہے نا اس بات پہ بھی توجہ دیا کہ اس نے جو ہے نا گرم چشمہ منگو پیر سے جو ہے نا پانی کا لین یہاں تک پہنچا دیا. تو میں جو ہے نا MNA آفتاب جہانگیر کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ان کے کوآرڈینیٹر جو ہے نا حاجی عبد المنان کا اور سعید بھائی کا اور شہزاد بھائی کا اور اس کے پوری ٹیم کا جو ہے نا ہم شکریہ ادا کرتے کہ انہوں نے جو ہے نا ہمارے اس پانی کا جو ہے نا دیرینہ مسئلہ تھا وہ آج حل کر دیا. بہت شکریہ بھائی. وزیر اعظم عمران خان صاحب, کراچی پیکج میں آپ نے جو کراچی کو فنڈ دیا ہے اسی سے PTI کے MNA کراچی کے اپنے فنڈ سے ترقیاتی کام کرا رہے ہیں. کراچی کی شان, کراچی کی آن, جیے عمران, جیے عمران, نعرے عمران, نعرے عمران. انصاف TV کے توسط سے ہم خان صاحب کو بھی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ خان صاحب, آپ نے جو ترقیاتی فنڈ کراچی میں MNAs کو دیے ہیں الحمدللہ اس کا فائدہ پہنچ رہا ہے. ایک ایک روپیہ جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے, اور جو ہے عوام جو ہے مطمئن ہے, اور امید کرتے ہیں خان صاحب علاقے کو دیکھتے ہوئے مد نظر رکھتے ہوئے آپ مزید فنڈ جو ہے وہ جاری کریں گے. اور محترم جناب MNA آفتاب جہانگیر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. آپ جو ہے گھر نہیں بیٹھے, آپ سکون سے نہیں بیٹھے, آپ جو ہے ایک ایک علاقے میں گئے اور جناب جو ہے مسائل دیکھے اور الحمدللہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام کروایا. ویسے بھی ہمارے محترم جناب MNA آفتاب جہانگیر صاحب شروع سے ان کا رجحان ہے سوشل ویلفیئر کا, اور ان کی NGO کی توسط سے جو ہے الحمدللہ بہت سارے لوگوں کو, ہزاروں لوگوں کو جو ہے الحمدللہ اب تک جو ہے فائدہ پہنچ چکا ہے. اور اب انشاءاللہ مزید جو ہے وہ MNA بننے کے بعد عوام تک جو ہے فوائد پہنچا رہے ہیں. آخری کلمات ہمارے بھائی سے سن لیتے ہیں. بھائی جی, آپ کا بہت بہت شکریہ جو آپ لوگ ہمارے علاقے میں آ جائے. فرسٹ ٹائم ایسا پروگرام ہوا ہے جو میں کہتا ہوں بہت لکی ہے ہو گئے ہم لوگ. عرصے دراز سے ان کا کوئی پوچھنے والا یہاں تھا ہی نہیں, بس وہ بھٹو کو زندہ کر کے ووٹ لے جاتے ہیں. لیکن اب بھٹو مر چکے ہیں, شہید ہو چکے ہیں, ان کا پارٹی بھی دفن ہو چکی ہے. لیکن یہ سوال تو یہ میرے بھائی کہ اگر بھٹو زندہ ہے تو لاڑکانہ میں کون دفن ہے؟ جب بھٹو زندہ ہوتا تو میں آپ کو سامنے گلی میں کیمرہ لگائیں. بھٹو زندہ ہوتا تو یہ روڈوں پہ کیمرے لگائیں, یہ کھمبوں پہ لگائیں. یہ سارے گوٹ, یہ پوری گوٹ کی بجلی کاٹی گئی ہے. جی جی, یہ بھٹو زندہ کرنے کی وجہ سے یہ ہمیں سزا ملتی ہے. تو یہاں کے لوگوں میں ماشاءاللہ بشعور لوگ ہو گئے, اور اتنے پیارے طریقے سے جو ہے ہمارے MNA صاحب ہیں, پیار محبت سے لوگوں سے ملتے بھی ہیں, اور تمام جو وعدے کیے وہ وفا کیے انہوں نے. جزاک اللہ, بہت شکریہ. ایک بھائی اور آئے ہیں یہاں, آپ کے علاقے میں کچھ ترقیاتی کام ہوئے ہیں, اس سے آپ مطمئن ہیں؟ دیکھو ترقی کام تو مطلب یہ ہم لائٹ ہم لوگوں کی کاٹ دی, یہ کسی اور کے شاید اس سے ہو. جی, بہرحال PTI جو کر رہی ہے, جیسا بھی کر رہی ہے, میں یقین کرو دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ سب آپ ہمت کریں. انشاءاللہ ہمیں آپ کا ووٹ چاہیے, اور انشاءاللہ آپ کا ووٹ چاہیے ہمیں. میں نے ہر فجر کے اندر تو پہلے اسلامی ممالک کی دعا مانگتے, اللہ حفاظت خانہ کعبہ کی, اسلامی ملکوں کی, اللہ پاک پاکستان کی حفاظت فرما. تو میں دعا کرتا ہوں اس کو حفاظت, اللہ اس کی حفاظت کرے. جو اس نے دین کے لیے اسلامی قانون کا مدینہ منورہ جو قانون بنانے کا سوچا, اللہ اس کو کامیاب کرے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ. یہ سب کیا ہے, یہ ایسا ہاتھ اٹھا کے خان صاحب کے لیے دعا کر دے تھوڑا سا, کہ اللہ پاک ان کو دراز عمر دے. عمران خان صاحب کے لیے آپ جو ہے ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں, اور آفتاب جہانگیر صاحب کے لیے بھی. آفتاب جہانگیر کو اللہ تعالیٰ اپنے وہ امان میں رکھے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو اللہ تعالیٰ ان کی بھی صحت دے, اور آمین آمین آمین. تو بہت یہ ہے شکریہ میرے جذبہ بھائیوں. عوام کا وزیر اعظم عمران خان کے لیے ماشاءاللہ رو کے دعائیں دے رہے ہیں.
कराची के लोग और मंगो पीर के रेजिडेंट्स माशाल्लाह बड़ी दुखी आवाम है हमारी, इन पे पिछली हुकूमतों ने बड़ा जुल्म करा है। माशाल्लाह हम इनके आंखों के आंसू देख के बड़े मुतासिर हुए हैं। बहुत शुक्रिया, अभी तक के लिए यही है। आइंदा और इलाके में जाते हैं। अभी मज़ीद हमने 2-3 दिन NA 252 में लगाना है। अगले एपिसोड में इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होते हैं।